राजा मोहम्मद फ़ारूक अच्छा। EST टीचर हूँ गवर्नमेंट हाई स्कूल अंगूरी में। हमारी आबादी दिन ब दिन बढ़ रही है जी इधर। सर। तो पहले मैंने आपको अर्ज़ की है कि हमारा स्कूल जो है प्राइमरी स्कूल जम्मा जो है 3 किलोमीटर फासला बनता है और मागा जो है तकरीबन 4 किलोमीटर बनता है। जी सर। ये छोटे बच्चे 5 साल का बच्चा या 3 साल का बच्चा उधर पहुंच नहीं सकता। बिल्कुल जब ऐसे 10 साल का होता है तो हम पहली क्लास में उसको दाखिल करते हैं। रास्ते में अक्सर शेर का भी जी, जी, सामना हो बिल्कुल। जाता है। शेर ये आज इत्तेफ़ाक से नहीं नहीं बोल तो रहा है तो तकरीबन स्कूल बुनियादी तालीम नहीं है। जी। तो ये हम आपके बहुत मशकूर हैं कि आपने एक वो प्रोग्राम के मुताबिक बुनियादी तालीम शुरू की है। गवर्नमेंट हाई स्कूल जम्मा में तकरीबन 20 साल मैंने सर्विस की है। जी। उसके बाद मैं मिडल स्कूल में गया हूँ सलखेतर एलिमेंट्री स्कूल में। उसके बाद वो जो है मैं अभी जो सर्विस कर रहा हूँ हाई स्कूल अंगूरी में कर रहा हूँ। माशाल्लाह। तो ये जो हमारा जो इलाका है बड़ा पसमानदा इलाका है। जी सर। तो ये तकरीबन 2-3 किलोमीटर मांगा से इधर बनता है सफ़र। जी और सर। जो मिडल स्कूल प्राइमरी स्कूल जो है हमारा जम्मा वाला उधर जी भी सर। तकरीबन 3 किलोमीटर बनता है। हम दरमियान में हैं। ओह, तो जी सर। मसला ये है कि ये जो बच्चे छोटे छोटे हैं ये प्राइमरी स्कूल में नहीं जा सकते। जी सर। ये तकरीबन 10 साल की उम्र में ये इतना सफ़र तय करके जाते हैं। तो हम बड़े आप लोगों के मशकूर हैं कि आपने चलो हमारे बच्चों को ये इब्तदाई तालीम जो है ना जी सर। ये दी है। तो इतना है कि चलो ये चलने के काबिल हो गए तो 5वीं क्लास में या छठी में उधर अपनी तालीम मुकम्मल कर लेंगे। इंशाल्लाह सर। तो अभी यहाँ से देखें हम चलते हुए यहाँ तक आए हैं। जी, जी। ये कितने किलोमीटर हो गया होगा और ये पहाड़ियों पे हाँ, 3 किलोमीटर ये फासला बनता है और सारा ये दुश्वार गुजार ये इलाका है। हमारे लिए 9 किलोमीटर का जो हम आपके चढ़ लिए रहे तो थे। मुश्किल है। तो आप जैसे फरमा रहे हैं बच्चों का, जी, बच्चों का तो इससे मज़ीद आगे जाना तो मुश्किल है। जी, जी। तो ये देखिए हमने ये स्कूल किया है, ये सर आपकी ही के ताउन से है, नहीं ठीक है ना? इंशाल्लाह ये हम चलेगा भी आप ही के ताउन जी से सर। मैडम हम इंशाल्लाह पहले भी तामन किया है। आइंदा भी जो भी आपको का चलो कानून ज़वाबत है उनके जी। मुताबिक हम आपसे पूरा तामन करेंगे। जी सर। तो हमें ये इसका बेनिफिट यही है कि हमारे बच्चे तकरीबन प्राइमरी जो है ना वो 2-3 साल की उम्र में वो ये पहले स्टेप में दाखिल होंगे। जी तो सर। प्राइमरी में पहुंचते हुए ये तकरीबन 5-7 साल इनके लग जाते हैं। तो ये 5 साल जो ये पहले ज़ाया हो जाते हैं इनके ये बच जाएंगे। थैंक यू सर, हाँ, ये बहुत अच्छा हुआ, बहुत अच्छी तो बात की। हम आपसे हर किस्म का तावन करेंगे, हर किस्म की जो भी कॉपरेट हुआ है करेंगे। तो इस इदारे को मज़ीद आपको जो सहूलतें हैं या जो भी है अगर मेरा ख्याल हमारी 20 तादाद हो गई है। जी 22 22 हो गई है 22 माशाल्लाह। हो गई है। अगर ये इसी तरह चलता रहेगा ना तो इंशाल्लाह 50 तक हमारी तादाद हो जाएगी। इंशाल्लाह। हाँ, ये काफ़ी डोक में इम्प्रूवमेंट हो रही है। तो सर ये कुछ कुतुब का आप कुछ करेंगे इनके लिए, जैसे आप लोग के पास तो होती है ना? मैडम जिस तरह ये इन बच्चों का अगर नाम जमा स्कूल में दाखिल है ना जी जी सर। तो उसके दाखिल खारिज के मुताबिक हम जो बच्चे उधर एंट्री हैं जी सर। उनको तो हम किताबें जी जी। गवर्नमेंट से दिलवाएंगे जी क्योंकि सर। ये हमारी ज़िम्मेदारी है अगर हमारी अटेंडेंस रजिस्टर पर इनकी है तो बाकी चलो जो जो दाखिल होंगे हम डिमांड देंगे तो कुतुब इंशाल्लाह अगर नहीं गवर्नमेंट की तरफ से नहीं हुई तो हम अपने तौर पर करेंगे, डोनेट करेंगे इनको इंशाल्लाह। इसमें मेरा नाम ग्रामीण। मैडम राजा मोहम्मद फ़ारूक अच्छा। EST टीचर हूँ गवर्नमेंट हाई स्कूल अंगूरी में। माशाल्लाह। जी, जी। तो सर अब आपका मैंने अभी अर्ज़ किया था कि आप माशाल्लाह इस इलाके के एक मोतबर हस्ती हैं जी, जी। और आपके असर है लोगों पे, जी, जी। तो आपकी बात लोग मानते भी हैं। अब हमने ये देखा ये हमारे साथ अपने उस इलाके से चले हैं, इतनी मेहनत से रोज़ आते हैं। जी, जी। ये इन्हीं बच्चों के लिए आते हैं ना, बिल जितनी तनख्वाह इनको मिलती है ये इनके आधे सफ़र की भी नहीं बनती। बिल्कुल सही बात है। ये तो इनका एक अपना एक जज़्बा है ना, जिसकी वजह से ये इतना सफ़र करके आते हैं, या इनकी मिसेज़ आती हैं स्पेशली ये जो सही है। पढ़ाने के लिए भी अपना उनका टाइम निकालते हैं।
تو یہ کہ مزید جس طرح سے آپ لوگوں کو موٹیویٹ کریں گے تاکہ یہ ہو، یہ تھوڑے سے ڈسہارٹ ہو رہے تھے. ہم انشاءاللہ اس میں جو داخلہ ہے زیادہ سے زیادہ کوشش کریں گے داخلہ ہو جائے. جی سر. 20 بچے تو ہمارے ابھی چل رہے ہیں ماشاء اللہ. جو انرولمنٹ ہے ابھی 22 ہے. جی سر. ٹھیک ہے. تو یہ ہماری آبادی دن بدن بڑھ رہی ہے. جی سر. تو پہلے میں نے آپ کو عرض کی ہے کہ ہمارا اسکول جو ہے پرائمری اسکول جمع جو ہے 3 کلومیٹر فاصلہ بنتا ہے اور ماگا جو ہے تقریباً 4 کلومیٹر بنتا ہے. جی سر. یہ چھوٹے بچے 5 سال کا بچہ یا 3 سال کا بچہ ادھر پہنچ نہیں سکتا. بالکل جب ایسے 10 سال کا ہوتا ہے تو ہم پہلی کلاس میں اس کو داخل کرتے ہیں. جی سر. تو وہ پرائمری میں تقریباً وہ اس کی ایج جو ہے وہ تقریباً 15 سے 18 سال تک بن جاتی ہے. تو اس طرح ہمارے بچے بہت رہ گئے ہیں تعلیم سے کے بغیر. خصوصاً جو بچیاں ہیں وہ یہ لوگ کو نہیں بھیج سکتے. جی سر. جنگل کا ایسے راستہ ہی ہے، آپ ادھر چل کے آئے ہیں دیکھے یہ بتا رہے تھے جو ٹیچر کے ہسبینڈ ہیں تو یہ بھی بتا رہے تھے کہ راستے میں اکثر شیر کا بھی سامنا ہو جاتا ہے. شیر یہ آج اتفاق سے نہیں مجھ سے ڈر گیا. روزانہ یقین جانو کہ ادھر شیر دن کو بھی آوازیں لگاتا ہے. اچھا. تو یہ چھوٹے بچے ویسے بھی ڈر جاتے ہیں. جی. تو یہ خاص کر بچیاں جو ہیں وہ ہماری زیادہ تر ان پڑھ رہنے کی وجہ یہی ہے کہ اسکول بنیادی تعلیم نہیں ہے. جی. تو یہ ہم آپ کے بہت مشکور ہیں کہ آپ نے ایک پروگرام کے مطابق بنیادی تعلیم شروع کی ہے. سر ہم نے تو صرف ایک کوشش کی تھی، باقی تو کے لوگ ہوں گے کیونکہ یہ آپ کا علاقہ ہے. آپ لوگوں کی دیکھیں اس میں جب بہتری ہوگی تو آپ کو ہی فائدہ ہوگا، آپ کے آنے والی نسلوں کو اس کا فائدہ پہنچے گا. یہ ہم تھوڑا سا حصہ ملا رہے ہیں یا ٹیچر ہیں ان کو ہم ایک اس کو سیلری نہیں کہتے، اعزازیہ کہتے ہیں. یہ صرف تھوڑا سا اس کو سیلری کہتے ہیں تو بہت شرم آتی ہیں. تو اعزازیہ ہم ان کو پے صرف اسی وجہ سے کرتے ہیں کہ چلو یہ اتنا چل کے آتے ہیں. تو جو ٹیچر ہیں وہ کہہ رہی تھی کہ مشکل ہو رہی ہے، تو کائنڈلی آپ ان کی مشکلیں ان کے ساتھ ہی قدم انشاءاللہ ہم جو ہمارے بس میں ہیں وہ ضرور انشاءاللہ ہم دور کریں گے. کتب کا مسئلہ ہے تو بچوں کی کاپیاں ہیں تو جو ہمارے مخیر حضرات ہیں ان سے میں کہیں گے. جی جی. ان کو کاپیاں بچوں کو لے کر دیں گے. چلو ان کے بیٹھنے کے ڈیسک وغیرہ نہیں ہیں، چٹائی پر بچے بیٹھ رہے ہیں. ہاں جی. تو آگے سردیاں آ رہی ہیں، چلو ڈیسک کا کوئی بندوبست کریں گے. خصوصاً انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا بذات خود کہ چلو اس شعبے سے منسلک ہوں تو مسائل مجھے زیادہ تر پتہ ہوتے ہیں. سلوٹ ہے سر آپ کو. تو میں انشاءاللہ ضرور کروں گا کہ ان کے لیے ڈیسک جو ہے اگر کسی نے نہ دیے تو میں اپنے پاس سے ڈونیٹ کروں گا. سر جزاک اللہ سر. اور سر بلڈنگ کا بھی یہ تھوڑا سا ایشو کہہ رہے ہیں. سکول ہے نا آپ ہی کے اسی کے ایریا کے بچے پڑھتے ہیں نا. اگر مطلب یہ ہے کہ یہ کون سا اٹھا کر لے جاتے ہیں بلڈنگ، تو ایک کمرہ کو اکثر ڈیرے خالی پڑے ہوتے ہیں، فارغ ہوتے ہیں، یا کوئی ایسا مکان یہاں کے لوگوں کا تو بہت زندہ دل ہیں اور بڑے دل والے ہیں. تو اگر اس طرح سے کچھ ایک پرماننٹ سے ایک ان کی جگہ بن جائے نا جہاں پر آ کے پڑھائیں. اب جیسے یہ پہلے کسی اور جگہ پڑھا رہے تھے. جی پہلے ہمارے مکان میں ہی پڑھا رہے تھے ہم. میں براکاؤ میں رہ رہا تھا تو مکان میرا خالی تھا. اچھا. ادھر ہی انہوں نے سٹارٹ لیا تھا اور وہ پڑھا رہے تھے. ابھی درمیان میں یہ کرونے کی وجہ سے تھوڑا بریک آ گئی تو ابھی سٹارٹ ہوا ہے. تو ابھی جو ہے نا ہمارا کام شام لگا ہوا تھا. جی سر. تو اس وجہ سے تھوڑی پرابلم تھی. تو چلو کچھ دن کر لیں، آگے سردیاں آئیں تو ضرور انشاءاللہ ان کا کوئی نہ کوئی بندوبست کریں گے. جزاک اللہ سر. کمرے کا کوئی بندوبست. بیٹا آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ آپ لوگوں کا علاقہ ہے، آپ ہی لوگوں نے کام کرے. ہم تو یہاں پہ آئے ہیں، شروع کیے اور ہم چلے جائیں گے. یہاں پہ آپ لوگوں نے ہی اس کو آگے لے کر چلنا ہے. ٹھیک ہے. آج میں ہوں، پہلے کل کون تھے، آج میں ہوں، میرے بعد کل کوئی اور آ جائے گا، لیکن آپ نے یہاں ہمیشہ رہنا ہے. ہاں یہ بچے ادھر ہی رہیں گے. اسکول ہمارا ایک سرمایہ ہے. بچے ہمارے سرمایہ. ملازم تو بدلتے رہتے ہیں، جن کی ڈیوٹی ہے وہ بدلتے رہتے ہیں. ایسا ہی ہے سر. چلو ہم انشاءاللہ محکمے کے جو ادھر آپ چل کے آئے ہیں ہم آپ کے بہت مشکور ہیں کہ اس دشوار گزار علاقے میں آپ نے اتنی تکلیف کی ہے. بس سر یہ میرے لیے آج یقین آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہے سر، اور وہ صدقہ جاریہ ہو گیا. اور سب سے بڑی یقین میں نے جتنی میں اتنی تھکن، میں تو اس کو 9 کلومیٹر میں 9 کلومیٹر سے بھی زیادہ سمجھتی جتنی میں مشکل سے یہاں چلا وہ آدمی. لیکن رہنے والے ہیں تو یقین جو ہم تنگ ہیں. لیکن میرے لیے ساری تھکن دور ہو گئی ہے آپ کی اتنی اچھی باتیں سن کر اور اتنا ایک جذبہ دیکھ کر. میری ساری تھکن قسم سے دور ہو گئی ہے. بالکل یقین جانو میں آپ راستے میں آپ کے ساتھ واپس چلتا. ہمارا وہ ٹائم ہو گیا 11 بجے اسلام آباد
प्रेस क्लब में हमने जाना अच्छा है, अच्छा तो उधर हमारे हेड भी होंगे, सारे यूनियन वाले होंगे, उन्होंने बुलाया है हमें, अच्छा तो हम उधर जा रहे सर हैं। वहाँ पे भी काइंडली इस बात को कीजिएगा कि इस बैकवर्ड एरिया में यहाँ पे एनसीएचडी ने, नेशनल कमीशन फॉर ह्यूमन डेवलपमेंट ने एक कदम उठाया है, यहाँ पर एक ज़रूर स्कूल इंशाल्लाह बनाने हम की कोशिश इसकी की है। एडवर्टाइजमेंट उसके करेंगे लिए इंशाल्लाह। अगर नहीं वो भले ना हो, इस तरह से कि अगर कोई अपना हिस्सा थोड़ा सा मिलाए ज़रूर ज़रूर तो इंशाल्लाह। चलें, एक उनका हिस्सा यहाँ पे इस स्कूल की बेहतरी के लिए होगा, उनके लिए भी सदका जारी नहीं होगा। नहीं बिल्कुल, तो ये बात ज़रूर नहीं ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह उधर हमारी गैदरिंग होगी, तमाम टीचर यूनियन वाले वो हमारे कायदीन उधर होंगे, तो बहुत ज़रूर ये शुक्रिया मसला हम इंशाल्लाह सर, डिस्कस करेंगे आपका इस पे। कीमती टाइम लिया और आपने आगे भी मीटिंग अटेंड करनी है। तो मेरा नाम सर राबिया इरफान है, एनसीएचडी से हूँ, फील्ड ऑफिसर हूँ। तो आपके साथ होऊंगा, ठीक तो चलो जो भी बात हुई है इंशाल्लाह इस मसाइल को डिस्कस करेंगे। ठीक है सर, थैंक यू सर। अल्लाह ओके हाफिज़, सर, अल्लाह अस्सलाम हाफिज़, वालेकुम। मेहरबानी।